औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। 30th पारा हम करें सूरह अल-माऊन आज करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अराअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊना व यमनऊनल माऊन। तर्जुमे को देखें। और आपने उस शख्स को देखा जो रोज़े जज़ा को झुठलाता है। सो वो शख्स है जो यतीम को धक्के देता है, मोहताज को खाना देने की तरगीब नहीं देता। तो ऐसे नमाजियों के लिए बड़ी ख़राबी है जो अपनी नमाज को भुला बैठे, जो ऐसे हैं कि रियाकारी करते हैं, ज़कात बिल्कुल नहीं देते। तो सबब नज़ूल देखें, शान नज़ूल देखें। सूरत के नाज़िल होने का सबब यह है कि अबू जहल मरदूद की आदत थी कि जब कोई मालदार बीमार होता तो इसके पास आके बैठता और कहता कि अपने यतीमों को मेरे सुपुर्द कर दो और इनके हिस्से का मेरे पास अमानत रख दो। मैं इनकी खबरगिरी, खिदमत गुजारी इनकी बखूबी कर लूँगा और दूसरा वारिस ऐसा नहीं कर सकेंगे। बिला आखिर जब इनका माल अपने कब्ज़े में कर लेता तो यतीमों को अपने दरवाजे से हाँक देता। फिर वो बेचारे भूखे प्यासे दर बदर गली कूचों में रोते मारे मारे फिरते। इसी तरह एक बच्चे को मारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके इस मलून अबू जहल के ख़िलाफ़ फरियाद करने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस यतीम की रियायत के वास्ते अबू जहल के पास तशरीफ़ ले गए और इसको क़यामत से डराया। उस मलून ने आपकी वाज़ नसीहत के मुकाबले में यौम जज़ा को झुटलाया और इनकार करना शुरू कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा होकर दौलत खाने पर तशरीफ़ लाए और ये सूरत नाज़िल हो गई। ठीक है, तो बात यह है कि आखिरत पर ईमान लाना ज़रूरी है और आखिरत के इनकार का नतीजा बुरा है। नमाज और ज़कात से गाफिल जो लोग हैं उनके लिए सख्त वईद है इस सूरत में कि ये नहीं हो सकता कि माल को जमा किया और अल्लाह की राह में ज़कात ही नहीं निकाली और ज़कात के मामले को समझा ही नहीं। तो देखिए अल्लाह ताला टोटल माल पे 10% नहीं, 5% नहीं, सिर्फ 2.5%, और वो भी जब एक साल गुजर जाता है उसके बाद ज़कात देनी होती है। इसको समझना चाहिए। ज़कात के सारे मसाइल को समझने के बाद इसको अदा करना चाहिए। और लेकिन जो लोग ज़कात नहीं देते तो हदीस पाक में आता है कि यही माल इनका आखिरत में गंजा सांप बन जाएगा और उसका जहर इतना तेज़ होगा कि अगर वो किसी समुंदर में उस जहर का ज़रा सा कतरा डाल दिया जाए तो सारा पानी कड़वा हो जाएगा। दूसरी बात नमाज से गफलत के बारे में है यानी कि ये फरमाया कि अब नमाज से गफलत के मुख्तलिफ़ दर्जे हो सकते हैं। मसलन नमाज़ पढ़ने वक्त का लिहाज ही ना रखना, आखिरी वक्त में हमेशा नमाज़ पढ़े और इंतहा ये कि नमाज कज़ा ही हो जाए। सहीहैन की एक हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये नमाज मुनाफिक की है। जो नमाज मुनाफिक की है, ये नमाज मुनाफिक की है कि बैठा हुआ सूरज का इंतज़ार करता रहे, जब सूरज गुरूब होने के करीब पहुँचे तो शैतान अपने सींग इसमें मिला ले तो ये खड़ा और मोर की तरह 4 ठूंगे मारे। और फिर नमाज़ पढ़ने में अगर वक्त का ख्याल नहीं रखा तो ज़ाहिर है उसकी अदायगी में, पाकीज़गी में उसका एहतियात होनी चाहिए। नमाज में जो सूरतें पढ़ रहे हैं उसके तलफ़ुज़ का कोशिश करनी चाहिए, उसको सीखे, सही तरह से नमाज
کو ادا کرے۔ نماز کے اندر یہ پھر نیت یہ بھی سوچے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہے، تبھی نماز کے اندر خشوع اور خضوع بنے گا۔ اور نماز کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اب دیکھیں جب خشوع خضوع بنے گا ہی تو احساس ہوگا کہ یہ ٹھنڈک ہے، ابھی تو پڑھنا ہی نہیں چاہ رہے لوگ، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ بہت بڑا خسارہ ہے انسان کے لیے اگر نمازیں قضا ہو رہی ہیں، کیونکہ جو بدنی عبادت ہے نا، جو انسان کے بدن سے ہے، وہ روزہ اور نماز ہے۔ امیر ہے یا غریب ہے، ادا کرنی ہے جو بھی حالات ہو۔ اور جو مالی عبادت ہے، یہ جو صاحب نصاب ہیں انہوں نے ادا کرنی ہے، زکوٰۃ اور حج، تاکہ اس معاشرے میں غربا کی مدد ہو سکے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ اور صورت کے خلاصے کو دیکھیں، اختصار کے ساتھ انسانوں کو دو گروہ میں اس کا ذکر کیا گیا۔ وہ کافر جو قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے، یتیموں کے حقوق دبا لیتے ہیں اور ان کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے ہیں، غربا اور مساکین کو نہ خود کھلاتے ہیں نہ دوسروں کو ترغیب دیتے ہیں، گویا کہ نہ اللہ کے ساتھ ان کا معاملہ صحیح ہے اور نہ اللہ کے بندوں کے ساتھ۔ دوسرا گروہ منافقین کا ہے۔ ان کی 3 صفات قبیحہ یہاں بیان کی گئی۔ پہلی یہ کہ وہ نماز سے غافل ہے۔ یہ غفلت 2 اعتبار سے ہو سکتی ہے، ایک یہ کہ نماز ادا ہی نہ کریں، اور دوسرا یہ کہ نماز تو پڑھی مگر وقت کا لحاظ نہیں کیا، نہ خشوع و خضوع۔ دوسری صفت یہ کہ وہ دکھاوے کے لیے اعمال کرتے ہیں۔ تیسری صفت یہ بتائی کہ وہ ایسے بخیل ہیں کہ عام ضرورت کی چیزیں دینے سے بھی انکار کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں یہ پڑوس میں ہے، کوئی چیز ضروری چاہیے تو وہ دینی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایسی چیزیں جو گھر کی اشیاء، یہ نہیں ہے کہ گھر کا فرنیچر کوئی مانگ رہا ہے یا کوئی بہت ضروری، جو گھر کے کچن کی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں وہ دینی چاہیے، دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے۔ سورہ الماعون سے 2 سوالات ہیں، شان نزول تحریر کریں، اور دوسرا سوال ہے نماز کے درجے تحریر کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ہر طرح کے حقوق العباد اور حقوق اللہ کے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ظاہر میں اور باطن میں ہم کو شریعت مطہرہ کی پابندی نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آخرت کا یقین کامل ہم کو نصیب فرمائے، اور ہم وقت وہاں کی تیاری کی فکر عطا فرمائے۔ یا اللہ بخل، ریا جیسی کافرانہ مشرکانہ خصلتوں سے ہمارے دلوں کو پاک رکھیے، اور اپنی خوشنودی کے لیے ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ جس گناہ میں ہمارے جسم کے اعضاء ملوث تھے، یا اللہ ہمیں معاف کر دیجیے، ہمیں جسم کے تمام اعضاء کی پاکیزگی عطا فرما دیجیے۔ اللہ آخرت کے دن کی رسوائی سے محفوظ فرمانا، دنیا اور آخرت کے پچھتاوے سے ہمیں محفوظ فرمانا۔ یا اللہ دنیا اور آخرت کی خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمانا، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔